बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राशिद यकूब खान एक्सप्लोर कश्मीर के साथ हाज़िर है और आज हम बात करेंगे कि बदलते आलमी हालात के तनाज़र में मकबूजा कश्मीर की जो सूरत हाल है वो किस तरफ जा रही है। मकबूजा वादी में अगर देखें तो पूरी जो वादी है वो जेल में तब्दील हो चुकी है और वादी में कत्ल आम जारी है। और घर से अगर देखें तो 2-4 नौजवानों को कत्ल करके वहाँ फेंक दिया जाता है और ये जो गिरफ्तारियों का सिलसिला है वो भी जारी है। आज इस पर बात करेंगे, आपने हमारे साथ रहना है। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। मकबूजा कश्मीर में जो स्कॉलर्स का कत्लेआम जारी है, नौजवान वहाँ कत्ल हो रहे हैं। डॉक्टर साहब, आप क्या कहते हैं कि आखिर स्कॉलर्स का जुर्म क्या है? किस जुर्म में हिंदुस्तान उनको कत्ल कर रहा है? पहली बात तो ये कि ये भारत की इस वक्त कन्फ्यूजन है। जो कश्मीर के अंदर एक रेजिस्टेंस स्टार्ट हुई है और ओरिजिनल नेटिव रेजिस्टेंस स्पेशली नौजवानों की, और यहाँ तक कि जो कि कश्मीरी प्रो इंडियन लीडरशिप थी वो भी हमें घूमती हुई नज़र आ रही है। तो इस वक्त जो आम शहरी है वो भी टारगेट है और जो ख़ास शहरी है वो भी टारगेट के अंदर है। अब आप कह रहे हैं कि स्कॉलर्स को क्यों टारगेट किया जा रहा है, उसकी वजह यह है कि वो स्कॉलर्स हैं जो नैरेटिव बिल्डअप करते हैं। तो लिहाजा स्कॉलर्स को टारगेट करके जो अवेयरनेस और नैरेटिव का जो चांस है उसको वो ख़त्म करना चाह रहे हैं। और मैं ये हमेशा कहता हूँ कि वेस्ट को इसके ऊपर सेंसिटिव होना चाहिए कि जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है, जो कत्ले आम हो रहा है, अगर ये कश्मीर के अंदर हो रहा है तो इसका मकसद ये कि पूरा रीजन डिस्टेबलाइज हो सकता है, और अगर रीजन डिस्टेबलाइज हो सकता है तो पूरी इंटरनेशनल सिक्योरिटी और जो पीस एंड स्टेबिलिटी है वो मुतासर हो सकती है। मैं ये भी कहना चाहूँगा कि इस वक्त ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है ग्लोबल पावर्स के ऊपर और स्पेशली वेस्ट के ऊपर और अमेरिका के ऊपर कि जो जिस लिबरल ऑर्डर को वो सेव करना चाह रहे हैं वो लिबरल ऑर्डर थ्रेट फील कर रहा है इंडियन एग्रेशन और ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो कश्मीर के अंदर है। और इंडिया का जो बिहेवियर है या पैटर्न है बिहेवियर में वो कश्मीर तक महदूद नहीं है, वो आपको खुद भारत के अंदर दलित्स के खिलाफ नज़र आता है, क्रिश्चियंस के खिलाफ नज़र आता है, मुस्लिम्स के खिलाफ नज़र आता है, सिख्स के खिलाफ नज़र आता है। तो इसको रोकने की ज़रूरत है। तो रियल जो थ्रेट है अमेरिका के लिबरल ऑर्डर को, वो लिबरल ऑर्डर को चाइना से नहीं है, वो उसके अपने स्ट्रेटेजिक पार्टनर से है। इसराइल जो फ़लस्तीन में कर रहा है उससे है, और भारत जो कि कश्मीर में कर रहा है या ख़ुद इंडियन सिटीजन्स के साथ कर रहा है, उससे लिबरल ऑर्डर को बहुत बड़ा थ्रेट है। हाँ डॉक्टर साहब, जिस तरफ आपने निशानदेही की कि मकबूजा कश्मीर का जो मसला है, मसला कश्मीर पूरी दुनिया के लिए ख़तरा साबित हो सकता है, और आप क्या समझते हैं कि इसकी असासियत को आलमी बरादरी समझ भी रही है? समझ रही है, लेकिन बिकॉज ऑफ देयर स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट, इकोनॉमिक इंटरेस्ट, वो भारत को अपीज़ कर रहे हैं। और ये अपीसमेंट माजी में जर्मनी के हवाले से भी उसकी फेल हुई थी और आपने देखा उसका नतीजा दूसरी जंग अजीम हुई थी। लिहाजा यहाँ अपीसमेंट भी काम नहीं करेगी। और मैं तो ये समझता हूँ कि चूंकि भारत का जो इस वक्त चॉपर क्रैश हुआ जिसके अंदर उनको सरबराह जो उनके आर्मी के थे जिसमें उनकी डेथ हुई है, वो बता रही है उनकी क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग एंड मेंटेनेंस ऑफ इक्विपमेंट। तो वो क्या चाइना का मुकाबला करेगी या उसे कंटेन कर पाएगी, या उन्होंने 1950 और 53 के लेसन्स को भूल दिया है जहां पे पूरी वेस्टर्न अलाइज फोर्सेस को चाइनीज फोर्सेस ने 38 पैरेलल से उठा के बाहर फेंका था। लिहाजा मैं नहीं समझता कि अगर वेस्ट की ये कैलकुलेशन है कि भारत उनका इसमें इत्तेहादी होगा और वो कंटेन कर पाएगा चाइना को, तो मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ी भूल है। और उसके अलावा मैं आपको ये भी बताता चलूं कि चाइना और भारत के जो इस वक्त माशी ताल्लुकात हैं जिसमें 90 बिलियन डॉलर से प्लस की जो इस वक्त ट्रेड चल रही है, तो मेरा ख्याल है जो मिडिल रेंज इंडस्ट्री है और लो रेंज इंडस्ट्री है भारत की, वो कभी भी भारतीय हुकूमत को अलाउ नहीं करेगी कि वो फुल फ्लेज वॉर करे चाइना के साथ। तो मैं समझता हूँ ये जो असेसमेंट है दुनिया की वो गलत है। और फिर ये सवालिया निशान कश्मीर की जो सिचुएशन है, ये सवालिया निशान है इंटरनेशनल ऑर्डर के ऊपर और इंटरनेशनल रिजीम जो लॉ है, इंटरनेशनल लॉज के ऊपर सवालिया निशान है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन यूनाइटेड नेशंस के ऊपर सवालिया निशान है कि 50-55 सालों से एक इशू है उसको वो रिजॉल्व नहीं कर पा रहे। और अगर रिजॉल्व नहीं कर रहे हैं तो क्या बायसेस हैं या आपने सिर्फ मफादात की खातिर इस तरह कर रहे हैं।
اور اگر مفادات کی خاطر کریں تو مفادات تو آج ان کے بنے ہیں، ماضی میں ان کے مفادات کدھر تھے؟ لائک کولڈ وار کے دوران انہوں نے اس ایشو کو کیوں نہیں ریزالو کیا؟ تو پھر اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ جو جان گالتون کی تھیری ہے کہ جس میں وہ کہتا ہے کہ سینٹر نیشنز چاہتی ہیں کہ پیریفل نیشنز کے درمیان میں کانفلکٹ رہے تاکہ وہ ان پیریفل نیشنز ان پہ ڈپینڈنٹ رہیں، تو لہٰذا وہ تھیری اس کے اوپر ویلڈ نظر آتی ہے ہمیں۔ معاشی اگر لحاظ سے ہی بات کریں کہ دنیا کے انٹرسٹ ہیں ہندوستان کے ساتھ، اگر سب سے بڑی منڈی کی بھی بات کی جائے تو سب سے بڑی منڈی بھی تو خطرے میں ہے، مسئلہ کشمیر حل نہیں ہوتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ تو آپ نے بالکل صحیح کہا۔ دیکھیں اس کی ایک بڑی اچھی مثال بھی ہے، ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر امریکن انویسٹرز اور کیپٹلسٹ جو ہے انہوں نے انویسٹمنٹ کی تھی، اور چائنا کے اندر ریلیٹیولی زیادہ اسٹیبلٹی ان کو نظر آئی تو ساری انویسٹمنٹ چائنا کی طرف چلی گئی۔ تو اگر انڈیا کے اندر، بھارت کے اندر اسٹیبلٹی نہیں رہتی بیکاز آف ہندوتوا پالیسی جس کی طرف پرائم منسٹر صاحب اشارہ کرتے ہیں اگین اینڈ اگین، تو وہاں پہ خوشحالی نہیں رہے گی، اور اگر بائنگ پاور نہیں آئے گا اور پراسپیرٹی نہیں آئے گی تو ویسٹ کے اکنامک انٹرسٹ جو ہے وہ ریزالو نہیں ہوں گے۔ 22 کروڑ اینڈ پلس کی آبادی بھی کم مارکیٹ نہیں ہے، لہٰذا اگر ہم اپنے سوشو اکنامک اینڈ پولیٹیکل ریفارمز کو لے آئیں تو ہماری بھی یوٹیلیٹی جو ہے ان ٹرمز آف اکانومی وہ بڑھ جائے گی اور ویسٹ ہماری طرف دیکھے گا۔ فیصل آپ کیا کہتے ہیں، آپ کیا دیکھ رہے ہیں جو ظلم جبر مقبوضہ کشمیر کے نوجوان سہ رہے ہیں، آپ کے کیا خیالات ہیں، آپ کے کیا جذبات ہیں؟ دیکھیے جی، میری کشمیر سے جب بھی بات ہوتی ہے کشمیری نوجوانوں سے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جھکنا نہیں ہے، ہم نے لڑنا ہے، ہم نے آخری دم تک مقابلہ کرنا ہے۔ اور جب سے آرٹیکل 370 ہٹا ہے، آپ کشمیر کو تو سائیڈ پہ کریں نا، کشمیر کے جو نوجوانوں کا ایک پیشن ہے، جس طرح وہ جان قربان کرنا چاہتے ہیں۔ آپ لداخ کو دیکھیں، لداخ پچھلے 3-4 دنوں سے مکمل طور پہ بند ہے، وہاں کی ٹرانسپورٹ بند ہے، سکول بند ہے، مارکیٹیں بند ہیں، تو لداخ بھی بند ہو چکا ہے، وہ بھی آزادی مانگ رہے ہیں۔ اور ایون آپ کشمیر کے نوجوان تو ان کے اندر اتنی جرت ہے کہ وہ جان قربان کرنا چاہتے ہیں، وہ مشکل سے مشکل وقت میں باہر نکلتے ہیں۔ اب تو محبوبہ مفتی، اب تو عمر عبداللہ، وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آپ کو پاکستان کے ساتھ بات کرنی ہوگی۔ اگر کسان 1 سال احتجاج کر کے مودی کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کرتے ہیں تو ہم کیوں نہیں؟ جس طریقے سے مقبوضہ کشمیر میں نوجوان ظلم سہ رہے ہیں، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی، سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ جس طرح انڈیا نے آرٹیکل ایبروگیٹ کیا ہے انٹرنیشنلی اور ایلیگلی، اور سارے نامز کو اور بریک کر کے وہاں پر جس طرح انہوں نے اس کو ایک دنیا کا سب سے بڑا جیل بنا دیا، اور جس طرح وہ ظلم کر رہے ہیں نوجوانوں پر، تو مجھے نہیں لگتا کہ کشمیر کے نوجوان کے قابو میں آ جائیں گے۔ کشمیر میں دن بدن ہر نوجوان جو ہے وہ بروہانوانی بن کر ابھر رہا ہے، اور ایک اپرائزنگ ہو رہی ہے کشمیر کے اندر، اور یہ میرے خیال میں انڈیا کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا اس کو قابو کرنا۔ اور جس طرح سے یو ایس جو ہے اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن جس طرح سے لبرل ورلڈ آرڈر کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں ان کے لیے بھی مشکل ہو جائے گا کہ وہ ایک جس کے اوپر ٹیگ لگا ہوا ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی ہے، لیکن وہاں پر نوجوانوں کے ساتھ جو ظلم کر رہے ہیں، وہاں پر انٹرنیٹ کی فیسلٹی بند ہے، نوجوان جو ہے وہاں پر ایجوکیشن سسٹم ان کا تباہ ہو رہا ہے۔ تو میرے خیال میں امریکہ کو بھی سوچنا چاہیے، اور ان کے لیے بھی مشکل ہو جائے گا کہ انڈیا کو اپنے ساتھ لے کر، اور میرے خیال میں وہاں کے نوجوان جو ہے وہ انسپائر ہو رہے ہیں۔ اور ریسنٹلی ہمارے ریجن میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ جس طرح افغان نوجوان نے ابھر کر 20 سال جو ہے نیٹو کے اور امریکن فورسز کا مقابلہ کیا اور ان کو شکست دی بڑی عبرتناک، تو میرے خیال میں کشمیر کے نوجوان جو ہے وہ ہر نوجوان اب برہان وانی بن چکا ہے، وہ فائٹ کر رہے ہیں، وہ لڑ رہے ہیں، اور وہ کبھی بھی انڈیا کے قبضے میں نہیں آئیں گے۔ جی ناظرین، شمیم شال صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت بہادر خاتون ہیں، ان سے بات کریں گے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے۔ میم آپ کیا کہیں گی؟ آپ نے باہر کا دورہ بھی ابھی کیا ہے، آپ نے کیا دیکھے حالات بین الاقوامی سطح پہ مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے؟ دیکھیے 2019 کے بعد جو لگتا تھا کہ بھارت یہ چاہتا ہے کہ کشمیر کی جو وائس ہے اس کو بالکل ختم کیا جائے، اور ڈپلومیٹک اور جو وہاں کا ڈائسپورا ہے ان کو روک دیا جائے، یا لیڈرشپ کو اگر انہوں نے جیلوں میں بند کر دیا ہے، پبلک کو، کامن پیپل جو لوگ ہیں ان کو بھی ان کو روکا ہے، وہ جلسے جلوس ڈیمانسٹریشن نہیں کر سکتے ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے لاشوں کو بھی واپس کرنے سے انکار کر دیا، ان کو اپنی مرضی سے دور دراز علاقوں میں دفناتے ہیں۔ لیکن انٹرنیشنلی اس مسئلے کو اتنا اٹھایا گیا ہے کہ میں آپ کو بتاؤں، آئی واز ان برسلز، تو مجھے ایک ایوارڈ دیا گیا ہے، فرسٹ لیڈرشپ ایوارڈ، اور مجھے یورپین یونین سے ملا ہے کہ ہم نے اس وقت جب بالکل کووڈ پیک پر تھا، ہم نے اس وقت ہی بھارت کی خبر لی اور دنیا کو یہ بتایا۔ تقریباً اس میں 19 ممالک کے سربراہ سفارتکار موجود تھے، وہاں کے NGOs تھے، سول سوسائٹی تھی،
اور ان کو بتایا کہ 2019 کے بعد جو مقبوضہ جموں کشمیر کی حالت ہے، صورتحال ہے، وہ بہت گمبھیر ہے۔ اصل میں بھارت یہی چاہتا تھا کہ 3 محاذوں پر جہاں کشمیریوں نے ہندوستان کو بہت ٹف ٹائم دیا ہے، اگر ہم دیکھیں گے لوکل لیول پر انہوں نے اس ہجمنی کو قبول نہیں کیا ہے جہاں 10 لاکھ افواج ہے وتھ لیٹسٹ ویپنز۔ اس کے بعد دوسرا یہ تھا کہ ماسز میں انہوں نے یوتھ کو جب ٹارگٹ کیا ہے، انہوں نے پیلٹ وکٹمز بہت، آپ دیکھیں 13,000 کے قریب لوگ ہیں جن کی 2 آنکھ ہے، ایک آنکھ ضائع ہو گئی ہے۔ تو اس کا سٹیڈیز یہ تو ماننا پڑے گا کہ بھارت نے جو سٹڈی کی تھی وہ یہ تھا کہ اکنامک جو سپورٹ ہے کشمیر کی تحریک کو، اس کو بینڈ کیا جائے، اس کو کرب کیا جائے۔ تو اس میں انہوں نے سب سے پہلے 2019 کے بعد انہوں نے جو وہاں سے فروٹ آتا تھا مارکیٹ میں، انڈین مارکیٹ میں، وہ اربوں کے حساب سے نکلتا، سیب سے لے کے بادام، زعفران، ہینڈی کرافٹ، ایگریکلچر، ہارٹیکلچر، اس کو انہوں نے اس پیک پر ختم کر دیا جب اس کا سیزن تھا۔ جب وہاں سے کامیاب نہیں ہو گئے تو اس وقت تقریباً 4 لاکھ کشمیری جو ہے وہ گورنمنٹ امپلائیز ہیں، مختلف جگہوں پر کام کرتے ہیں کشمیر میں۔ تو انہوں نے ان کو ریسٹرکٹ کرنے کے لیے، موومنٹ کو ختم کرنے کے لیے، اگر ایفیلیشن ہے کشمیریوں کی کسی آزاد پسند تنظیم کے ساتھ، یا ان کے گھر کا کوئی فرد یہ نعرہ لگایا ہے کہ کشمیر آزاد ہونا چاہیے، یا اگر اس نے کبھی جیل میں 2 سال گزارے تو اس کی جو جاب ہے اس کو روک دی جائے۔ گویا جو اکنامک سپورٹ ہے گھروں کو، خواتین کو، بچوں کو، جو اس موومنٹ کو اٹھائے سنبھالے ہوئے، اس کو روکنے کی کوشش کی ہے۔ لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر بھی بھارت ناکام ہو رہا ہے۔ صورتحال بہت ابتر ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ریزسٹنس کو دیکھیے کہ ریزسٹنس اتنی سٹرانگ ہے کہ ہندوستان مجبور ہو گیا ہے کہ آج سے 2 ہفتے پہلے جب انہوں نے انوسینٹ 2 ڈاکٹرز کو، ایک بزنس مین کو فیک انکاؤنٹر کے ذریعے اٹھا لیا، ان کو شہید کیا، تو ان کی لاشیں واپس دینے پر مجبور ہو گیا۔ پبلک پریشر بلڈ ہو رہا ہے وداؤٹ لیڈرشپ، کیونکہ لیڈرشپ تمام قید میں ہے، اور اس وقت آل پارٹیسپیٹ کانفرنس جس طریقے سے اس موومنٹ کو لے کے چل رہی ہے، یا ہندوستان کا کو اس وقت وہ برداشت کر رہے ہیں، یا ہندوستان کی یہ تمام ظلم و ستم برداشت کریں، اس کی کوئی مطلب مثال دنیا میں نہیں ملتی ہے۔ لیکن دنیا جان رہا ہے، کل ہم ملیشین ڈیلیگیشن کے ساتھ تھے، ہم نے ان کو بھی یہ بتا دیا ہے کہ یہ جو اس وقت کا ٹائم ہے، یہ جو مشکل وقت ہے، اگر اس وقت ہمارے ساتھ امت مسلمہ نہیں کھڑی ہو جائے گی، یا دنیا جس نے اپنے آپ کو یہ باور کرایا ہے کہ ہم اس مسئلے کا پورا امن حل چاہتے ہیں، اگر وہ سامنے نہیں آئیں گے تو اس ریجن میں امن قائم ہونا بہت مشکل ہو جائے گا۔ بالکل صحیح ہے، لیکن آپ یورپین یونین کی بات کر رہی تھی، یورپی یونین کیا سوچ رکھتی ہے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے؟ جو ظلم دیکھتے ہیں وہ دیکھیے یورپین یونین کا ایک سب سے بڑا جو امپارٹنٹ ان کا منشور ہے، ان کی جو کانسٹیٹیوشن ہے، اس میں یہ ہے کہ جہاں ہیومن رائٹس وائلیشنز کسی بھی ملک کی طرف سے ہوگی، ان کے ساتھ کوئی اکنامک ٹائی نہیں ہوگا، کوئی ان کے ساتھ معاہدہ نہیں ہوگا۔ اور بھارت کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ وہاں 0 ٹالرنس پر آ جاتے ہیں کہ بھارت میں جس طرح سے انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، خصوصاً مقبوضہ جموں کشمیر میں، آپ نے دیکھی ہوگی کہ 2 رپورٹس آئی ہے، کمپریہنسو رپورٹس، جس میں ہیومن رائٹس کونسل میں ان کا بھی ذکر وہاں پر ہو گیا، وہاں پر خواتین کا جن کو ہیوملیٹ کیا گیا، کنن پوش پورا کا ذکر ہو گیا۔ تو یورپین پارلیمنٹیرینز جو تھے، یورپین یونین کے جو ممبر ممالک تھے، انہوں نے یہ تسلیم کر دیا ہے کہ انسانی حقوق کی جو پامالی ہندوستان میں ہو رہی ہے اور کہیں دنیا میں نہیں، اقلیتیں محفوظ نہیں ہیں، کرسچن محفوظ نہیں ہے، لیکن اس وقت مائٹ از رائٹ والا جو قصہ ہے وہی چل رہا ہے، اور اکنامک ورلڈ ہے اس وقت اپنے دنیا تجارتی معاہدے کرا رہی ہے۔ تو یہاں پر تھوڑا سا وہ ذرا کمزور دکھائی دیتا ہے، لیکن وہ یہ مان رہے ہیں کہ ہم نے بار بار ہندوستان سے یہ کوشش کی ہے کہ ہمیں اجازت دی جائے کہ ہم مقبوضہ جموں کشمیر کا دورہ کریں۔ وہ جو چھپانا چاہتا ہے وہ ہمیں اس کی ساری رپورٹس مل رہی ہیں، لیکن وہ یہ جانتے ہیں کہ مسئلے کو اگر حل کرنا ہے تو نیگوشیٹنگ ٹیبل پر پاکستان، انڈیا اور کشمیر کو بیٹھنا ہے، اور ایک پیسفل طریقہ کار ہمیں سامنے لانا ہے۔ آپ سمجھتی ہیں کہ یو این پہ آنے والے دنوں میں دباؤ بڑھے گا؟ دیکھیے 2 چیزیں یونائٹڈ نیشنز کے ساتھ ہماری توقعات جو تھی، یہ بنا ہی تھا 1948 میں کہ ان ممالک کو جہاں پر کنفیوژنز ہے، کانفلکٹ ہے، جہاں پر مدد ہے مظلوم کی، وہ آگے آئیں گے، یہ پیس کے لیے، یہ امن کے لیے، یہ سلامتی کے لیے، یہ ڈیولپمنٹ کے لیے کام کریں گے۔ لیکن اور اس کے ساتھ ساتھ کشمیر کو جو ایج حاصل ہے وہ یہ ہے کہ اقوام متحدہ نہ صرف گارنٹی دیتا ہے بلکہ اس کی جو ریزولوشنز وہاں پر موجود ہے وہ لیگلی، لاجیکلی اور اخلاقی طور پر یونائٹڈ نیشن پابند ہے کہ کشمیریوں کی مدد کو آئے۔
होना तो यही चाहिए था कि अक़वाम मुत्तहिदा को या तो फैक्ट फाइंडिंग मिशन भेजना चाहिए था, और अगर फैक्ट फाइंडिंग मिशन को नहीं इजाज़त मिलती है तो इस तैमूर वाला वो एक रेजोल्यूशन पास कराना था सलामती कौंसिल में, तो अपनी वो पीस कीपिंग फौजें भेज देता। लेकिन जो अक़वाम मुत्तहिदा अपना वो पैरालाइज्ड जो इसका हिस्सा है वो दिखा रहा है कि वो बिल्कुल नम हो गया है, वो गूंगा बहरा लग रहा है, तो इस पर दबाव बढ़ रहा है। लेकिन हम इतने तवक्को नहीं रखते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा एकदम आएगा एक्शन में, नहीं। पाकिस्तान कोशिशें कर रहा है यूनाइटेड नेशंस पर दबाव बढ़ाने के लिए। जितने भी पीस कीपिंग जिनको हम कहते हैं ऐसे ममालिक जो बिलीव करते हैं ह्यूमन राइट्स पर, G8 कंट्रीज़ के अलावा OIC है। OIC एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसको हम अगर यूटिलाइज करना चाहेंगे तो ये बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकता है। बिल्कुल सही है, लेकिन UN की जो बेबसी है, आप ये समझती नहीं है कि उस पे सवालिया निशान भी उठ रहे हैं उसके किरदार पे? नहीं, सवाल निशान तो उस पर कब से उठ रहे हैं, जब से फ़लस्तीन का मसला, जब से कश्मीर का मसला, या बहुत सारे मसाइल हैं, क्योंकि उसने अपने आप को एक साइड पर खड़ा कर दिया। उसने पावरफुल कंट्रीज़ के साथ, उसने जो हम देखते हैं अमेरिका के साथ अपने आप को नथी कर दिया है, क्योंकि इस तैमूर में इसका एक अलग स्टैंडर्ड था। आपने देखा साउथ सूडान में उसका एक अलग स्टैंडर्ड नज़र आया, सीरिया के लिए उसकी, इसराइल के लिए उसकी अलग स्टैंडर्ड्स है, अफ़गानिस्तान के लिए उसने कल भी बात की है कि वहाँ पर बेशक एक इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है, लेकिन क्या वजह है कि मुसलमान ममालिक में जहाँ पर मदद चाहिए थी, बर्मा में देखिए आप मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, वो क्यों इस तरह से हेजिटेट कर रहा है। इसका मतलब है कि वो जो पावरफुल कंट्रीज है उनके ज़ेर असर है। लेफ्टिनेंट जनरल नईम खालिद लोधी साहब हमारे साथ हैं। जनरल साहब, क्या कहेंगे कि मकबूजा कश्मीर की जो सूरत हाल है, आप क्या देख रहे हैं कि जो आलमी मंजरनामा भी तब्दील आने जा रहा है? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। देखें, कश्मीर के बारे में चंद बुनियादी बातों पर इत्तफाक होना ज़रूरी है। पहली बात यह है कि कश्मीर तकमील पाकिस्तान की जंग लड़ रहे हैं और कोई अपने लिए कोई जद्दोजहद नहीं कर रहे। जब तक ये बात नहीं समझेगा पाकिस्तान की लीडरशिप, शायद हम सही तरीके से उनकी जो मदद जो डिज़र्व करते हैं वो नहीं कर पाएंगे। जहाँ तक दुनिया के रिएक्शन का ताल्लुक है, दुनिया तो भाई चलती है अपने इंटरेस्ट के मुताबिक। उनको तो ये देखना है कि कहाँ की आबादी ज़्यादा है, कहाँ के कंज्यूमर ज़्यादा हैं, कहाँ पर उनके एक्सपोर्ट होती है, कहाँ पर उनके इंटरेस्ट हैं। लिहाजा उनको इस बात से कोई वो नहीं है सरोकार के जी वहाँ पर जो जुल्म सितम हो रहा है। गो के बहुत अच्छा हमारी पॉलिसी रही है कि डिप्लोमेटिकली हमने पूरी दुनिया में ये बात फैला दी है कि कश्मीरियों पर जुल्म हो रहा है, और हमने दिखाए, फोल्डर बनाए हैं, उनको बाकायदा साबित किया है। लेकिन ये बात याद रखें कि जब जुल्म आपके साथ हो रहा हो तो अगर आप ये एक्सपेक्ट करें कि आपका पड़ोसी आपको या दूर का कोई मोहल्लेदार आके बचाएगा तो ये बहुत मुश्किल काम है। उस हाथ को पकड़ो, उस हाथ को काटो जो आपके ऊपर उठता है, यही इसका हल है, दूसरा कोई हल नहीं। और यही मकबूजा कश्मीर के जो नौजवान हैं वो कर रहे हैं, मज़ामत कर रहे हैं। बिल्कुल कर रहे हैं जी, बिल्कुल कर रहे हैं, और पाकिस्तान को उनकी मुकम्मल सपोर्ट करनी चाहिए। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि जो हिंदुस्तान हमारे साथ कर रहा है, कलबोशन आपके सामने है, अफगानिस्तान से जो हमले हमारे ऊपर हो रहे थे वो आपके सामने है। हमें पूरा हक हासिल है कि हम वो सब कुछ करें उनके साथ जो वो हमारे साथ कर रहे हैं, उससे बढ़ के करें। बिल्कुल सही है, लेकिन जनरल साहब जो अमेरिका की बात है, अमेरिका को पसपाई हुई अफगानिस्तान के अंदर, हिंदुस्तान वहाँ से शर्मिंदा होकर वहाँ से निकला और पूरे हिंदुस्तान में एक वावेला मचा के हिंदुस्तान जो कुछ कह रहा था अफगानिस्तान के लिए वो कुछ नहीं हुआ। जी देखिए, इसका इम्पैक्ट होगा अभी, वो जो शिकस्त है हिंदुस्तान की और किसी हद तक अमेरिका की भी अफगानिस्तान से, उसका एक इम्पैक्ट होगा जो मुजाहिदीन वहाँ पे लड़ रहे हैं, जो अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, कि आज़ादी के लिए जो जद्दोजहद करते हैं, उनकी जो स्पिरिट है, उनका जो जज्बा है, उसको तोपों और टैंकों से नहीं कुचला जा सकता। वो सिर्फ टाइम की बात है। तो मुझे वो वक्त करीब नज़र आ रहा है जब हिंदुस्तान मुँह की खाएगा, ना सिर्फ ये कि कश्मीर गंवाएगा और कश्मीर पाकिस्तान के साथ मिलेगा इंशाल्लाह, बल्कि हिंदुस्तान के और भी टुकड़े होने जा रहे हैं। लेकिन जनरल साहब, आप क्या समझते हैं कि जो आलमी बरादरी है, जो अगर इंटरनेशनल हम बात करें तो आलमी बरादरी सिर्फ इस वजह से कश्मीरियों से इंसाफ नहीं कर पाया रही कि हिंदुस्तान बड़ी मंडी है? जी, ये तो एक फैक्टर है। आलमी बरादरी, आपको पता है, जहाँ भी मुसलमानों के मसाइल हों तो उन पर ज़्यादा तवज्जो नहीं देती। इसी किस्म के मसाइल अगर किसी और एथनिक ग्रुप को तो फ़ौरन उनका साथ देती है। तो कश्मीरियों का जुर्म एक ये भी है कि वो मुसलमान है, और इसमें इसलिए ये हमें सोचना चाहिए, मुस्लिम ममालिक को सोचना चाहिए कि उनके लिए वो क्या कर सकते हैं। और ये मैं इस बात को दोहरा दूँ कि ये पाकिस्तान का मसला है, ये कश्मीरियों का मसला नहीं है। ये इसमें
अगर हम जब तक इसको अलग अलग समझेंगे, हम कहेंगे ये कश्मीरियों का मसला है, वो उनसे जो मर्जी करें, हम सिर्फ मदद करेंगे, ऐसे बात नहीं बनेगी। हमला कश्मीर के ऊपर जो है, हमारे ऊपर हमला है। जब तक आप ये बात नहीं समझेंगे, ये मसला कभी हल नहीं होगा। अच्छा, मकबूजा कश्मीर में अगर देखें तो जो हिंदुस्तानी फौजी हैं, खुदकुशियों का जो रुझान है वो भी बढ़ता नजर आ रहा है, इसकी क्या बुनियादी वजह हो सकती है? जी ये देखें, इसकी बुनियादी वजह ये है कि उनको पता है कि वो एक ऐसी जंग लड़ रहे हैं जो हक पर मबनी नहीं है, गलत जंग है। फिर वो जो जुल्म से तुम देखते हैं, आखिर वो इंसान है, उनके ऊपर असर होता है। दूसरा ये कि उनकी फ़ौज और हमारी फ़ौज में बहुत फ़र्क है। खैर, आप हो सकता है इस बात को ये समझें कि मैं चूँकि एक पाकिस्तानी जर्नैल हूँ, ये बात कर रहा हूँ। जहाँ भी हम बाहर जाते हैं, यूके में हमारा मुकाबला होता है, वो हमारे मुकाबले में नहीं ठहर सकते। निशानेबाजी का मुकाबला होता है, वो हमारे मुकाबले में नहीं ठहर सकते। फिजिकल मुकाबला होता है, वो हमारे मुकाबले में नहीं ठहर सकते। तो उनका और हम एक जज्बे के तहत लड़ते हैं, हम जज्बा शहादत के तहत लड़ते हैं। तो वो तो मौत से भागने वाले लोग हैं, हम मौत के पीछे भागने वाले लोग हैं। बहुत फ़र्क है पाकिस्तानी फ़ौज और हिंदुस्तानी फ़ौज में। लेकिन जनरल साहब, दुनिया की सबसे अगर बड़ी जेल कहा जाए तो वो मकबूजा वादी है इस वक्त, और उसके बावजूद हिंदुस्तानी फौज खाइफ है। जी, वो इसीलिए खाइफ है कि जब भी वो जेल टूटेगी तो फिर उनका क्या हशर होगा। लेकिन मकबूजा कश्मीर में जो आप देख रहे हैं कि माशी कत्लेआम भी जारी है, उनको बिल्कुल वादी को जेल में तब्दील करके माशी लिहाज से भी उनका कत्लेआम जारी है, फिर नौजवानों का कत्ल किया जा रहा है। आखिर कब तक ये सिलसिला जारी रहेगा? बस देखें, जुल्म के मुतालिक सारी दुनिया जानती है, एक तो जुल्म हमेशा के लिए नहीं रह सकता। दूसरी बात यह है कि आप लोगों को उनकी मर्जी के खिलाफ हमेशा के लिए अपना महकूम नहीं बना सकते। ये एक हिस्ट्री का लेसन है, ये अगर जितनी जल्दी सीख जाए हिंदुस्तान बेहतर है। अब तो 99% से ज़्यादा मुसलमान जो वादी के हैं वो अभी हिंदुस्तान के खिलाफ हैं, इस हुकूमत के खिलाफ हैं, बल्कि कांग्रेस के इतने हक में नहीं है। तो मेरा ख्याल ये है कि ये जल्द या बदेर सिर्फ टाइम की बात है, और इस बात पर भी मुनसर है कि पाकिस्तान किस तरीके से उनकी मदद करता है। बिल्कुल सही है। लेकिन हिंदुस्तान के जो अंदरूनी हालात हैं, वहाँ जो एहतजाजी तहरीकें चल रही हैं या इलादगी की तहरीकें चल रही हैं, ऐसे हालात में वो मकबूजा कश्मीर के हवाले से आप क्या समझते हैं कि कितनी उसकी जीत हो सकती है? जी देखिए, वो तो खुद इसका जिम्मेदार है ना, जो कुछ वो सिखों के साथ कर रहा है, दालित्स के साथ कर रहा है, जो भी फार्मर्स के साथ जो तहरीक थी, जिस तरीके से मुसलमानों का वहाँ पर तो ज़रा ज़रा सी बात पे इनको आग लगा दी जाती है। हमारे यहाँ भी बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, नहीं होना चाहिए था। वहाँ तो ऐसे 20वें रोज़ होते हैं, लेकिन उसकी कोई प्रोजेक्शन नहीं होती। हम इसको बहुत बढ़ा चढ़ा के पेश किया जाता है, ठीक है। लेकिन जो जिस नहज पे वो जा रहे हैं, तो बजाय इसके कि हम परेशान हों, हमें इंतज़ार करना चाहिए, वो अपने आप को खुद ही तोड़ने जा रहे हैं। जी नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर की जो तशवीशनाक सूरत हाल है, दुनिया के लिए ख़तरा है, इस खित्ते के लिए ख़तरा है। ज़रूरत इस अमर की है कि आलमी बरादरी इस मसले की असासियत को समझे और मसला कश्मीर के हाल के लिए किरदार अदा करे, ताकि इस खित्ते का और पूरी दुनिया का जो अमन है वो बचाया जा सके। इसी के साथ ही राशिद याकूब खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।